बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। राजा रियल स्टोरी चैनल पर आने वाले तमाम व्यूवर्स को खुश आमदीद कहते हैं। दरबार सुल्तान लगा हुआ था। तमाम मशीर एक कतार में बैठे सुल्तान के फैसलों में अपनी राय दे रहे थे, जबकि उनके बिल्कुल सामने ही तमाम दरबारी खामोश बैठे तमाम फैसलों को होता सुन रहे थे। उनके पीछे ही कुछ मुअज़्ज़ज़ हस्तियां भी बैठी हुई थीं। सुल्तान के तख्त के नीचे ही काजी का तख्त भी लगा हुआ था, जो लोगों के जुर्म पढ़कर सुना रहा था, जबकि सुल्तान के दाएं बाएं दो दरबारी हाथ में पंखा लिए खड़े थे, जिसकी मदद से सुल्तान को हवा दी जा रही थी। रोज़मर्रा तो सुल्तान के बराबर में उनका वजीर खड़ा रहता था, लेकिन आज वो वहां मौजूद नहीं था, बल्कि सुल्तान ने उसे सुबह से नहीं देखा था। ना ही वो उन्हें सलाम करने के लिए आया था, ना ही किसी ज़रूरी बात के लिए आया था। उन्होंने एक दो बार एक सिपाही से उनके बारे में भी पूछा था, जबकि उसने भी लाइल्मी का इजहार किया था। सुल्तान ने फौरन ही वजीर को दरबार में हाजिर हो जाने का हुक्म दे दिया था, लेकिन उसके बावजूद भी वजीर अभी तक दरबार नहीं आया था और यही चीज़ सुल्तान को परेशान कर रही थी। कुछ मसाइल के बाद सुल्तान ने दरबार को रोक दिया था, क्योंकि वजीर का कुछ मालूम नहीं हो रहा था। इस तरह सुल्तान अपने दरबार को आगे नहीं बढ़ा सकते थे। उनके लिए उनका वजीर बहुत अहमियत का हामिल था। वो सिर्फ उनकी फौज का हिस्सा ही नहीं, बल्कि उनका बहुत ही करीबी दोस्त और हमराज था। सुल्तान अपने दिल की हर बात अपनी ज़ौजा के बाद उससे ही किया करते थे, और अब जब उनकी गुमशुदगी का उन्हें मालूम हुआ तो उनका बिल्कुल भी किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा था। सुल्तान अभी अपने जिस से उठकर फ़ौरन ही रियाया में उनकी गुमशुदगी का ऐलान करवाते, उससे पहले ही वजीर एक बूढ़ी औरत के साथ दरबार में दाखिल हुआ। तमाम लोगों की तवज्जो उन दोनों की जानिब ही मरकूज हो गई थी, जबकि वजीर उस बूढ़ी औरत का हाथ थामते बहुत एहतराम से दरबार में उसे लेकर आया था और सुल्तान के सामने खड़ा कर दिया था, जबकि फौरन ही उस औरत के बैठने का भी इंतजाम किया गया था, क्योंकि वो औरत ज्यादा देर खड़ी नहीं रह सकती थी। सुल्तान ये सब कुछ होता हुआ बहुत खामोशी से देख रहे थे। वो तो वजीर से सवालात करना चाहते थे कि वो कहाँ पर थे और इतनी देर से दरबार में क्यों आए हैं, लेकिन उनके साथ एक बूढ़ी औरत को देख उनके लबों पर कुफर लग गया था। उस औरत के बैठ जाने के बाद वजीर सुल्तान के जाने मुतवज्जे हुआ और अदब से उन्हें सलाम किया, जबकि सुल्तान ने फौरन ही शाइस्तगी से उनके सलाम का जवाब दिया था और उनके गुमशुदा होने की वजह पूछी। वजीर मोहतरम, आप कहाँ थे? सुबह से ये पहर हो गया है, लेकिन आप ना दरबार में आए, ना ही हमारी खिदमत में हाजिरी लगवाई। इसकी वजह हम जान सकते हैं? ना उनके लहजे में कोई सख्तपन था, ना ही गुस्सा था, लेकिन शायद नाराजगी जरूर थी। सुल्तान हमेशा ही सुबह वजीर से मुलाकात किया करते थे और आज जब उनकी मुलाकात ना हुई तो उन्हें काफी बुरा लगा था। वजीर फौरन ही मुआज़रत ख्वाह लहजे में बोला, सुल्तान मुअज़्ज़म, माफ़ी चाहता हूँ। दरअसल मुझे मालूम हुआ था कि दूर दराज से एक औरत गधा गाड़ी पर बहुत मुश्किल से हमारे महल आ रही है। वो आपसे मुलाकात की ख्वाहिशमंद है, इसीलिए मैं फौरन ही दौड़ा दौड़ा वहां गया था। किसी खातून को मुश्किल में हम नहीं देख सकते, ना ही हमारा इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त देता है। बस इसीलिए जब मैं वहां पहुंचा तो ये बात हकीकत थी कि ये औरत बहुत ही मुश्किल से गधा गाड़ी पर सवार थी। मैंने इन्हें एहतराम से उस गधा गाड़ी से उतारा और शाही सवारी में सवार करके इन्हें महल ले आया। मैंने इनसे रास्ते में कई बार इनका मसला पूछना चाहा, लेकिन इन्होंने एक ही बात कही है कि वो आपको ही अपना मसला बताएंगी। वो बहुत ज्यादा परेशान हैं, ना ही कुछ उन्होंने खाया है, ना ही पिया हुआ है। पहले मैंने उन्हें कहा कि आप कुछ खा पी लें, उसके बाद आप सुल्तान से सुकून से अकेले में मुलाकात कर लीजिएगा, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उनका कहना है कि जब तक उनका मसला हल नहीं हो जाता तब तक अपने मुंह में वो एक रोटी का निवाला नहीं रखेंगी। सुल्तान मुअज़्ज़म, अगर ये इस तरह से ही भूखी रही तो जल्द ही खालिक की से जा मिलेंगी, क्योंकि इन्होंने कल दोपहर से कुछ नहीं खाया। सुल्तान ने वजीर की तमाम बातें सुनकर उस बूढ़ी औरत की जानिब देखा था, जो अपनी नशिस्त पर बैठी काफी निढाल मालूम हो रही थी। सुल्तान ने फौरन ही उस औरत के लिए ठंडा मशरूब मंगवाया था, ताकि उसकी तबीयत कुछ बहाल हो। उसके बाद ही सुल्तान उससे गुफ्तगू कर सकेंगे।
उनके हुक्म की फौरन ही तामील की गई थी और उस औरत की खिदमत में ठंडा मशरूब पेश कर दिया गया था। उस औरत को वो पीने के लिए बोला गया तो वो इनकार में सर हिलाने लगी और कहने लगी, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं जब तक अपने मसले का हल नहीं निकलवा लेती तब तक मैं कोई भी पानी या ठंडा मशरूब अपने हल्क में नहीं उंडेलूंगी। मुझे इंसाफ चाहिए। सुल्तान मुअज्जम, मैं बहुत दूर से आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। सुल्तान ने सुना तो सर को हल्की जुम्बश दी और कहने लगे, आप इस चीज से बेफिक्र हो जाएं। हम अपनी जान पर खेलकर आपको इंसाफ दिलाएंगे, कोई भी क्यों ना हमारे सामने आ जाए। जब तक आपको इंसाफ नहीं मिल जाता हम भी खाने का एक दाना अपने मुंह में नहीं रखेंगे। खुदा के लिए आप ये ठंडा मशरूब पी लें, वरना आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। गर्मी के मौसम में आपको पानी की सख्त जरूरत है और इस पर आपने खाना भी नहीं खाया। ये बहुत बड़ा नुकसान है आपकी सेहत के लिए। आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, तभी तो आप अपने इंसाफ के लिए लड़ पाएंगी। उस औरत ने सुल्तान की बात सुनी तो एक बार फिर नफी में सिर हिलाने लगी, लेकिन इस बार सुल्तान गरज कर बोले थे, ये हमारा हुक्म है। ऐ बूढ़ी औरत, खामोशी से ये ठंडा मशरूब अपने हल्क में उंडेलो, नहीं तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा। अगर तुमने हमारे हुक्म की नाफरमानी की तो हम तुम्हें सजा देंगे। जबकि वो औरत सुल्तान की बात सुनकर खामोश हो गई थी और जल्दी जल्दी वो ठंडा मशरूब अपने हल्क में उंडेलती चली गई थी। सुल्तान ने उसे पीता हुआ देखा तो एक सुकून की सांस खारिज की थी। इस दौरान उनका खास वजीर उनके बराबर में ही आकर खड़ा हो चुका था और सुल्तान की तमाम बातों को मुलाहिजा कर रहा था। उस औरत को जब सुल्तान ने आराम से बैठते हुए देखा तो इस बार वो बोले, अब आप हमें अपना वो मसला बता सकती हैं जिसकी खातिर आपने इतनी मुशक्कत उठाई है। वो औरत सुल्तान का हुक्म मिलते ही बोली, सुल्तान मुअज्जम, गजब हो गया। मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे सर पर किसी भी मर्द का साया नहीं है। कुदरत ने मुझे एक बेटी से भी नवाजा है। मैंने अपने परवरदिगार से बेटे के लिए बहुत दुआएं मांगी थी, लेकिन जो अल्लाह को मंजूर। मैं अपनी बेटी के हमरा बहुत खुशहाल जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन अचानक ही हम लोगों के खानदान को किसी की नजर लग गई और मेरा शोहर खालिक हकीकी से जा मिला। मेरी पूरी दुनिया उजड़ गई थी। जब तक मैं इद्दत में बैठी रही तो मेरे मोहल्ले वाले मेरा ख्याल रखते रहे, मेरी बेटी की कफालत की, हमारे घर में बाकायदा से खाना पहुंचाया गया। लेकिन जैसे ही मेरी इद्दत मुकम्मल होगी तो सबने हमारे सर से हाथ उठा लिया। सबका कहना था कि अपनी जिम्मेदारी अब आप लोगों को खुद ही उठाएं, हम मजीद आप लोगों का बोझ नहीं उठा सकते। सुल्तान मुअज्जम, ये बात तो हकीकत है, मेरा भी ज़मीर इस चीज़ के लिए गवारा नहीं था। जिस मुश्किल वक्त में मैंने अपनी इद्दत गुजारी थी ये मैं और मेरा रब ही जानते थे। मेरी इद्दत मुकम्मल होते ही मैंने एक मुलाजमत शुरू कर दी। मैं जंगल जाकर लकड़ियां इकट्ठी करती थी और फिर शहर जाकर उन्हें बेच दिया करती थी। इससे जितनी भी उजरत हासिल होती अपने घर का चूल्हा जला लिया करती थी और कुछ पैसा अपनी बेटी की शादी के लिए जमा कर लेती थी। मेरा गुजर बसर बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन एक रोज हमारी पूरी काया पलट गई। मेरी पूरी जिंदगी तबाह हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं आपको अपनी तकलीफ कैसे बयान करूं। मेरी बेटी अल्लाह की तरफ से दिया हुआ मेरे लिए एक तोहफा है। अल्लाह ताला ने उसे कुदरती हुस्न से माला माल रखा है। अगर कोई भी शख्स मेरी बेटी को देख ले तो वो दोबारा उससे नजर नहीं हटा सकता। इन्हीं वजूहात की वजह से मैं अपनी बेटी को हमेशा 7 पर्दों में छुपा कर रखती हूँ। मेरा यही कहना है कि मेरी बेटी अपने शोहर की अमानत है और मैं उसके शोहर की अमानत में खयानत नहीं कर सकती। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मुझसे खयानत हो चुकी है और हमारी पूरी जिंदगी तबाह बर्बाद हो गई है। सुल्तान ने सुना तो कहने लगे, मुझे आपकी बातें बिल्कुल समझ नहीं आ रही। आपका कहना है कि आपकी बेटी बहुत खूबसूरत है, इन्हीं वजूहात की वजह से आप उसे 7 पर्दों में छुपा कर रखती हैं, तो फिर आपकी भला कैसे जिंदगी बर्बाद हुई? आप मुझे खुलकर और तफसील से बताएं। आपको घबराने की या डरने की जरा बराबर कोई जरूरत नहीं है। अब आप हमारे दर पर खड़ी हुई हैं और हमारे दर से कोई भी मायूस नहीं लौटता। यहाँ पर मौजूद कोई भी शख्स आपकी इज्जत को नहीं उछालेगा, ना ही यहाँ की बात कोई बाहर लेकर जाएगा। इस बात की हम आपको जमानत देते हैं। जबकि वो औरत सुल्तान की बात सुनकर धीमे लहजे में बोली, सुल्तान मुअज्जम, मैं जानती हूँ आपकी बात पत्थर पर लकीर है। आपने अगर कह दिया तो वाकई कोई बात इस दरबार से बाहर नहीं जाएगी, लेकिन मैं इतने मर्दों की मौजूदगी में अपनी बेटी के हाल के बारे में आपको नहीं बता सकती।
آپ تو ہمارے رہنما ہیں، ہمارے معالج ہیں، آپ سے کسی بات کی ہمیں شرم نہیں کرنی ہے، لیکن یہاں موجود باقی مردوں کی موجودگی میں اپنی بیٹی کے اوپر بیتی ہوئی داستان آپ کو نہیں سنا سکتی۔ اس عورت کے لہجے میں بے بسی ہی بے بسی تھی۔ سلطان یہ بات سن کر اپنی نشست سے کھڑے ہوئے اور اس عورت کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، ہم آپ کی تکلیف بخوبی سمجھ کے ہیں، آپ ہمارے پیچھے آئیں اور ہمارے کمرے میں بیٹھ کر ہمیں تفصیل سے آگاہ کریں، میں آپ پر بالکل بھی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتا۔ سلطان یہ بول کر اپنے تخت سے نیچے آگے تھے اور سیدھا اپنے مخصوص کمرے میں گئے تھے۔ ان کے پیچھے ہی ان کا وزیر اس بوڑھی عورت کو تھام کر ان کے مخصوص کمرے تک لے آیا تھا۔ جب تک سلطان اپنے مخصوص کمرے میں جا کر اپنی نشست سنبھال چکے تھے، وہ بوڑھی عورت ان کے کمرے میں داخل ہوئی اور خاموشی سے جا کر جگہ سنبھال لی۔ سلطان اس عورت کو باغور دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے اشارے سے انہیں بولنے کا حکم دیا تو وہ عورت نیچے نظریں کیے ہوئے بولی، سلطان معظم، میری بیٹی بہت خوبصورت ہے اور جوان ہے، کسی بھی مرد کی نگاہ اگر اس پر پڑ جائے تو وہ بہک سکتا ہے، اس لیے میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں چاہتی تھی، اس وجہ سے میں اپنی بیٹی کو اپنے ہمراہ جنگل لے کر جاتی تھی تاکہ وہ کسی کی بھی نظروں میں نہ آئے۔ یہ کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ ہمارے محلے میں بہت مرد اور لڑکے رہتے ہیں، خدا نہ کرے اگر کوئی میرے پیچھے سے میرے گھر میں گھس جاتا تو میری بیٹی کی کون حفاظت کرتا۔ یہی سوچ کر وہ میرے ساتھ جانے لگی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی جس چیز سے میں بھاگ رہی ہوں، جس چیز سے میں اپنی بیٹی کو بچانا چاہتی ہوں، جس چیز کی خاطر میں اسے 7 پردوں میں چھپاتی ہوں، وہی میرے گلے کا طوق بن جائے گا۔ جنگل جانے کے بعد میری بیٹی اکثر نقاب ہٹا دیا کرتی تھی کیونکہ جنگل میں سانس لینے میں دشواری ہوتی تھی اور گرمی حد سے سوا تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی یہی اس کی سب سے بڑی خطا ہے۔ نہ جانے اس لڑکے نے میری بیٹی کو کہاں دیکھ لیا کہ میری پوری زندگی خراب ہو گئی۔ 2 روز تک تو مجھے بھی اس بات کا احساس ہوتا رہا کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے، ہماری ہر حرکت پر نظر رکھ رہا ہے، لیکن میں اپنا وہم ہی سمجھتی رہی۔ لیکن جب 2 دن بعد گھر پہنچنے کے بعد یہی ذکر میری بیٹی نے کیا تو میں چونک گئی۔ ایک ہی وقت میں ہم دونوں کو ایک جیسا وہم نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں طے کر لیا کہ میں اپنی بیٹی کو گھر میں چھوڑ کر جایا کروں گی، خدا نہ کرے اگر دوسری مخلوق کی نگاہ میری بیٹی پر پڑ گئی تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، پھر میں کہاں جاؤں گی۔ سلطان اس عورت کو باغور سن رہے تھے۔ وہ مزید بولی، اب میں اکیلی ہی جنگل جانے لگی تھی، لیکن مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ پیچھے میری بیٹی کس طرح کی زندگی گزار رہی ہے۔ رات کو جب میں واپس آئی تو میری بیٹی کا چہرہ تر و تازہ ہوتا، بلکہ اب تو گلاب کی مانند کھلنے لگا تھا۔ مجھے اس میں یہ تبدیلیاں بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ دن بدن بہت خوبصورت ہوتی جا رہی تھی۔ میرے لیے سب کچھ کافی حیران کن تھا۔ میں نے اپنی بیٹی سے ان سب چیزوں کی وجہ پوچھی تو اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ ہر وقت اس کے چہرے پر ایک خوبصورت مسکراہٹ رہتی جو میرے شک کو مزید بڑھاوا دے رہی تھی۔ ایک روز میں گھر میں رک گئی۔ اپنی بیٹی کو میں نے اس بات کا پتہ نہیں لگنے دیا۔ میں اس کو یہی بول کر گئی تھی کہ میں ملازمت کے لیے جا رہی ہوں، لیکن آدھے راستے میں ہی میں لوٹ کر گھر آ گئی، اور گھر آنے کے بعد جو منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو میرے 14 طبق روشن ہو گئے تھے، کیونکہ وہاں پر ایک بہت بڑے بال والا آدمی آیا ہوا تھا اور وہ میری بیٹی کے بے حد نزدیک بیٹھا اس سے خوش گپوں میں مصروف تھا، اور دھیرے دھیرے وہ اس کے جسم کو بھی چھو رہا تھا۔ مجھ سے یہ سب کچھ برداشت نہ ہوا۔ جس اولاد کی خاطر میں نے اپنی پوری زندگی خراب کر لی، وہ اولاد میرے پیچھے سے ایسا گل کھلا رہی تھی، میرا غصہ سوانیزے پر پہنچ گیا تھا۔ میں فوراً ہی آگ بگولا ہو گئی اور اپنی بیٹی پر ہاتھ چھوڑ دیا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص کوئی معمولی انسان نہیں ہے۔ اس نے ایک ہی پل میں مجھے دور جھٹک دیا۔ مجھے اتنی زور سے اس نے دھکا دیا کہ میں توازن برقرار نہ رکھ پائی اور ایک طرف وہ گر گئی، جبکہ شاید یہ عمل میری بیٹی کے لیے کافی ناگوار تھا۔ وہ اس کو سمبا کر کے بول رہی تھی۔ وہ اس پر غصہ کرنے لگی کہ اس کی ہمت کیسے ہوئی اس کی ماں کو ہاتھ بھی لگانے کی، جبکہ وہ کچھ دیر تک تو مجھے گھورتا رہا اور وہاں سے پیر پٹک کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے اپنی بیٹی پر بہت غصہ کیا اور اس لڑکے کے بارے میں پوچھا تو وہ لا علمی کا اظہار کرنے لگی اور کہنے لگی کہ کچھ روز سے یہ لڑکا ہمارے گھر آ رہا ہے اور مجھ سے محبت بھری باتیں کرتا ہے۔ میں اسے منع بھی کرتی ہوں لیکن یہ میری سنتا ہی نہیں ہے، اور آج اتفاق کے طور پر آپ آ گئی
وہ کوئی مزاحیہ بات کر رہا تھا جس کی وجہ سے میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ میں اپنی بیٹی کو باغور دیکھ رہی تھی۔ ایک پل کو مجھے لگا کہ میری بیٹی جھوٹ بول رہی ہے، شاید وہ مار سے بچنے کے لیے ایسا بول رہی ہے، لیکن میں نے خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی تھی، کیونکہ اگر میں اس پر مزید غصہ کرتی تو میری اولاد ہی مجھ سے باغی ہو جاتی۔ میرے شوہر نے اپنی بیٹی کو ہمیشہ بہت لاڈ سے رکھا تھا اور وہ میرے شوہر کی آخری نشانی تھی، اس وجہ سے میں اس پر کبھی غصہ نہیں کرتی۔ سلطان معظم، اس واقعے کو 2 دن گزر گئے تھے اور میں اب زیادہ تر اپنے گھر میں ہی رہنے لگی تھی۔ میں کہیں بھی جاتی تو اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ ہی رکھتی تھی، لیکن کل رات غضب ہو گیا۔ وہ لڑکا اچانک ہی ہمارے گھر آ گیا اور میری بیٹی کا مطالبہ کرنے لگا۔ میں نے اسے بہت بگانا چاہا تو اس نے اپنے بڑے ناخنوں سے میرا بازو نوچ ڈالا اور مجھے ایک طرف کو پھینک دیا۔ میری بیٹی کو بری کی طرح اپنے کندھے پر ڈالا اور وہاں سے اٹھا کر لے گیا۔ میں باہر بھاگی، لیکن باہر کا منظر دیکھ میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ اس لڑکے نے میری بیٹی کو ایک شیر پر بٹھایا تھا اور وہ شیر سب کے اوپر دھاڑتا ہوا میری بیٹی کو اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ میں اس کے پیچھے جانا چاہتی تھی، لیکن ایک ایسے خوفناک جانور کو دیکھ میری ہوا خشک ہو گئی تھی اور میں نے اپنے قدم وہی روک لیے تھے، لیکن سلطان معظم میں ایسا برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اپنی بیٹی کو زندہ سلامت چاہتی ہوں۔ میں آپ کے پاس بہت دور سے آئی ہوں اور بہت ہمت کر کے آئی ہوں۔ میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، خدا کے لیے میری بیٹی مجھے صحیح سلامت واپس لا دے۔ میں جانتی ہوں آپ سب کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، سب کا ساتھ دیتے ہیں، سب کی مدد کرتے ہیں۔ سلطان معظم، مجھ بیوہ عورت کی بیٹی کو بھی صحیح سلامت واپس لا دے۔ اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں بھی جی نہیں پاؤں گی۔ میرا اس پوری دنیا میں اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ جبکہ سلطان یہ باتیں سن کر کافی پریشان ہو گئے تھے۔ ان کے ماتھے پر بھی شکن آ گئے تھے کہ بھلا ایک شیر اس عورت کی بچی کو کیسے لے کر جا سکتا ہے۔ وہ اس بات کو تسلیم نہیں کر پا رہے تھے۔ سلطان نے اس عورت کی جانب دیکھا اور کہنے لگے، یقیناً آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ بھلا ایک شیر کیسے اس لڑکی کو زندہ سلامت اپنے ساتھ لے کر جا سکتا ہے؟ جبکہ وہ عورت سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے پختہ لہجے میں بولی، آپ میرا یقین جانیے سلطان معظم، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ اگر آپ کو میری بات پر یقین نہیں تو آپ ہمارے محلے والوں سے اس بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ جبکہ سلطان اس عورت کے اتنے مضبوط لہجے سے اتنا تو جان گئے تھے کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہی ہے۔ سلطان نے اس عورت سے وعدہ کیا کہ وہ ہر حال میں اس کا مسئلہ حل کریں گے اور اس کی بیٹی کو زندہ سلامت لے کر واپس آئیں گے، لیکن سلطان نہیں جانتے تھے کہ وہ یہ سب کچھ کیسے کریں گے۔ اس عورت نے جاتے جاتے سلطان کو ایک ہی بات کہی تھی کہ ہو سکتا ہے وہ لڑکا جنگل سے آیا ہو، کیونکہ جب سے میری بیٹی وہاں سے آئی ہے تب سے ہی اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا آ رہا ہے، اور شیر بھی جنگل میں ہی رہتے ہیں۔ جبکہ سلطان اتنا تو اس عورت کی باتوں سے سمجھ ہی گئے تھے کہ یہ جو بھی ہے جنگل کا ہی رہائشی ہے۔ اس عورت کو سلطان نے شاہی سواری میں اس کے گھر واپس بھیج دیا تھا، جبکہ سلطان خود اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ وہ اس عورت کی مدد کیسے کریں گے۔ وہ عورت بہت امید کے ساتھ سلطان کے پاس آئی تھی۔ اگر سلطان اس کو ایسے ہی مایوس اپنے گھر سے واپس بھیج دیتے تو یہ ان کی توہین تھی۔ انہوں نے تھوڑی دیر بعد ہی دربار کا اختتام کر دیا تھا۔ ان کا دماغ بالکل ہی بند ہو رہا تھا۔ وہ سیدھا اپنے مخصوص کمرے میں آئے تھے۔ تھوڑی دیر تک تو وہ ایک ہی جگہ پر بیٹھے اس معاملے کے بارے میں غور کرتے رہے تھے۔ اس عورت کی باتیں سلطان کی سمجھ سے بالا تر تھی۔ یہاں تک تو پھر بھی ٹھیک تھا کہ کوئی جنگل سے آیا تھا اور اس عورت کی بیٹی کو اٹھا کر لے گیا تھا، لیکن پھر یہ بات کہنا کہ اس کے ساتھ ایک شیر بھی موجود تھا، یہ چیز سلطان کی سمجھ سے بالا تر تھی۔ کافی دیر تک اس مسئلے کے بارے میں ہی غور کرتے رہے تھے۔ ظہر کی اذان ہونے کے بعد انہوں نے اپنے مخصوص کمرے میں ہی نماز ادا کی تھی اور کچھ ضروری دستاویزات پر کام کرنے لگے تھے، لیکن ان کا دھیان مسلسل اس عورت کی باتوں پر ہی تھا۔ مغرب کی اذان کے بعد وہ پورا منصوبہ تیار کر چکے تھے۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ عشاء کے بعد وہ جنگل کا رخ کریں گے۔ وہ جانتے تھے یہ پہر ان کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں ہے، لیکن اس وقت سارے جانور اپنے اپنے گھر کو چلے گئے ہوں گے۔ اس طرح سلطان آرام سے اس آدمی کو ڈھونڈ کر پکڑ سکتے تھے۔ انہوں نے پہلے ہی اپنے سپاہیوں کو بول دیا تھا کہ ہمارے جانے کے کچھ دیر بعد آپ لوگ جنگل پہنچنا، اس سے پہلے کوئی بھی وہاں نہیں آئے گا۔
सुल्तान अपना भेष तब्दील करके जंगल की हदूद में दाखिल हो गए थे। जाने से पहले उन्होंने एक बार अपनी ज़ौजा से मुलाकात ज़रूर की थी। वो जब भी किसी खतरे वाली जगह पर जाते थे, एक बार अपनी ज़ौजा से ज़रूर मिल लेते थे। इसका मकसद सिर्फ यही होता था कि अगर वो वापस ना आए तो उनके दिल में और उनकी ज़ौजा के दिल में ये मलाल ना रह जाए कि आखिरी वक्त में उन दोनों की मुलाकात नहीं हो सकी। वो खामोशी से जंगल की तारीखी में चलते जा रहे थे। घने घने दरख्त और ऊपर से अजीब अजीब जानवरों की आवाज माहौल को बहुत खौफनाक बना रही थी, लेकिन सुल्तान के चेहरे पर जरा भी डर की रमक मौजूद नहीं थी। वो ना पहले कभी खौफजदा हुए ना आज हो रहे थे। वो बिल्कुल निडर अंदाज में चलते जा रहे थे। उनकी निगाहें चारों जानिब घूम रही थी। अचानक ही उनकी निगाह जारियों के पीछे गई तो वो अपनी जगह पर साखित रह गए थे। उनके ज़हनो गुमान में भी नहीं था कि वो औरत जो बोल रही है वो हकीकत पर मबनी है। जो मंजर सुल्तान अपनी आंखों से देख रहे थे, उस पर सुल्तान को बिल्कुल भी यकीन ही आ रहा था। उस झाड़ियों के पीछे ही एक बहुत बड़ी मैदान सी जगह बनी हुई थी। वहां पर साफ देखा जा सकता था कि एक लड़का और लड़की बरहना मौजूद थे और एक दूसरे में मगन थे। जबकि हैरत अंगेज बात यह थी कि उनके इर्द गिर्द 4 शेर घूम रहे थे और ये सुल्तान के लिए बहुत ही ताज्जुब की बात थी कि वो शेर उन दोनों को जरा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा रहे थे। वो दोनों आपस में इस तरह मसरूफ थे कि उन्हें इर्द गिर्द का होश ही नहीं था। उस लड़के को जरा खौफ नहीं आ रहा था, जबकि वो लड़की उस लड़के की पुश्त पर मौजूद थी। सुल्तान के लिए यह मंजर काफी हैरत अंगेज था। वो फौरन ही उस जगह को बढ़े थे। उनके दिल में कोई डर और खौफ मौजूद नहीं था। उनकी मौजूदगी महसूस करते ही वो चारों शेर यकदम चौकन्ना हो गए थे। उन शेरों को चौकन्ना होते ही वो लड़का फौरन ही मुतवज्जे हुआ था और सामने एक इंसानी मखलूक को देख उसने फौरन ही उस लड़की को एक पत्थर के पीछे किया था और उसे कपड़े पहनने का हुक्म दिया था, जबकि वो खुद भी कपड़े पहनकर सामने आ गया था। सुल्तान हैरान थे कि आज से पहले उन्होंने कभी ऐसा मंजर देखा ही नहीं था। वो उस लड़के को बागौर देख रहे थे। उसका हुलिया ये बात बताने के लिए काफी था कि वो जंगल का ही रिहायशी है। उसके बाल कंधे से नीचे तक थे, जबकि उसने बहुत ही अजीब लिबास से बेतन किया हुआ था। उस औरत के कहने के बिल्कुल ठीक मुताबिक उसकी बेटी वाकई बहुत हसीन और जमील थी। उसका चेहरा दूध से भी ज्यादा सफेद था, जो चांदनी रात में दमक रहा था। सुल्तान ने उस लड़की को एक निगाह देख अपनी निगाहें वापस उस लड़के और उन शेरों पर ही मरकूज कर ली थी। वो शेर उस लड़की के इर्द गिर्द ही खड़े हुए थे। सुल्तान ने उस लड़के की जानिब देखा और बुलंद आवाज में बोले, यकीनन तुम हमें पहचान चुके हो। अगर नहीं तो हम अपना तारुफ तुमसे करवा देते हैं। मैं इस सल्तनत का बादशाह सुल्तान हूँ। हम तुम्हें यहाँ गिरफ्तार करने के लिए आए हैं। जबकि वो आदमी सुल्तान की बात सुनकर बोला, भला हमसे कौन सी खता सर्जिश होगी है सुल्तान मोअज़्ज़म जो आप हमें गिरफ्तार करना चाहते हैं। उस लड़के के लहजे में अदब था। शायद वो वाकई सुल्तान को पहचान चुका था। सुल्तान उस लड़के की जानिब देखते हुए बोले, तुमसे बहुत बड़ी खता सर्जिश हुई है। तुमने हमारी रियाया की बेटी को अगवा किया है। इस जुर्म में हम तुम्हें गिरफ्तार करते हैं। अगर तुमने अपनी बेगुनाही साबित कर दी तो हम तुम्हें माफ कर देंगे, लेकिन अगर तुमने अपनी बेगुनाही साबित नहीं की तो फिर तुम्हें हमारे शर से कोई नहीं बचा सकता। जबकि वो लड़का सुल्तान की बात सुनकर बेबाक अंदाज में हंसा था और उस लड़की की जानिब देखते हुए बोला, देखो तो जरा किस कदर मजाहिया बात की है कि ये मुझे कैद देंगे, मुझे सजा देंगे। मैं यहाँ का बादशाह हूँ, मुझे कोई भी सजा नहीं दे सकता। जबकि सुल्तान उस आदमी को बागौर देखा और उसकी जिसामत वाकई एक बादशाह की जैसी ही थी। सुल्तान ने कुछ पल की खामोशी के बाद उसे तहम्मुल से बोला, हम तुम्हें सजा नहीं देंगे, लेकिन अगर तुम अपनी बेगुनाही साबित करते हो, ये हमारे उसूल हैं, इसकी पैरवी तुम्हें करनी पड़ेगी। भले तुम कितना ही ये बात कह लो कि तुम जंगल के रिहायशी हो और यहाँ पर ही पले बड़े हो, लेकिन तुम हो तो एक इंसानी मखलूक ही ना, और हमारी रियाया की ही एक फर्द। इसलिए तुम पर लाजिम है कि हमारे उसूलों की पैरवी करो। जबकि वो लड़का वहां से चले जाना चाहता था, लेकिन अचानक ही सुल्तान की फौज का हमला वहां हो चुका था। उन्होंने जो पहले ही अपने सिपाही को हुक्म दे दिया था कि उनके जाते ही थोड़ी देर बाद वहां पहुंच जाए। उनकी सल्तनत के फौजी वहां आ गए थे और चारों जगह से उन लोगों को अपने घेरे में ले लिया था। सुल्तान के सिपाहियों ने अपनी कमान संभाल ली थी
اور وہ لوگ ان شیروں پر حملہ آور ہوتے۔ اس سے پہلے ہی وہ لڑکا ہاتھ اٹھاتے ہوئے بولا، سلطان معظم، اپنے سپاہیوں کو بولے کہ یہ تیر اندر رکھ لیں، میں آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہوں، آپ میرے کسی بھی دوست کو زخمی نہیں کریں گے۔ جبکہ سلطان نے اشارے سے ان سب کو روک دیا تھا اور اس لڑکے کے ہاتھ میں ہتھ کڑی پہنا کر اس کو اپنے ساتھ لے کر وہ محل کی جانب روانہ ہو گئے تھے۔ وہ لڑکی بھی ان لوگوں کے ساتھ ہی تھی، جبکہ وہ شیر فوراً ہی غصے میں آ گئے تھے، وہ سب کو چیر پھاڑ کر رکھ دیتے۔ لیکن اس سے پہلے ہی اس لڑکے نے نہ جانے اپنی زبان میں ان شیروں سے ایسا کیا بولا کہ وہ سب اپنے اپنے گھر کو روانہ ہو گئے تھے۔ جبکہ وہ لڑکا اس لڑکی کے ہمراہ سلطان کے ساتھ محل میں آ گیا تھا۔ سلطان نے وہاں پہنچ کر ان دونوں کو الگ الگ کمرے میں ٹھہرایا تھا۔ وہ ان کا فیصلہ کرنے والے تھے، چاہتے تو وہ اس لڑکے کو فوراً کال کوشٹی میں بند کر سکتے تھے، لیکن سلطان اس لڑکی کی آنکھوں میں التجات دیکھ چکے تھے، اس لیے انہوں نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ اگلی صبح دربار پوری شان سے لگایا گیا تھا، بلکہ دور دراز سے بھی اس فیصلے کو سننے کے لیے لوگ جمع ہو چکے تھے۔ دربار میں ایک گہما گہمی کا ماحول تھا، ہر جگہ ہی رعایا موجود تھی۔ آج سلطان نے بڑے دروازے بھی دربار کے کھول دیے تھے، وہ اپنی رعایا کو اس طرح بالکل بھی پریشان نہیں دیکھ سکتے تھے۔ باہر بہت دھوپ تھی اور وہ لوگ سب کے سب وہاں دھوپ میں کھڑے ہوتے یہ سلطان کو گوارا نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ دربار میں آ چکے تھے۔ ان کے آتے ہی ان کے نام کے نعرے لگائے جا رہے تھے، کوئی ان کے شان میں قصیدے پڑھ رہا تھا تو کوئی ان کا ہاتھ چومنا چاہ رہا تھا، لیکن سلطان خاموشی سے اپنی شست پر براجمان ہو گئے تھے۔ انہوں نے ہاتھ بلند کیا اور تیز آواز میں بولے، سب معزز خاموش ہو جائیں، اب ہم اپنا مقدمہ سننے والے ہیں۔ قاضی فوراً ہی اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور جرم پڑھ کر سنا دیا تھا۔ اس لڑکے کو عدالت میں پیش کر لیا گیا تھا، اس کے پیچھے ہی وہ لڑکی بھی کھڑی ہوئی تھی۔ سلطان ان دونوں کو باغور دیکھ رہے تھے، دونوں کی آنکھیں جھکی ہوئی تھی۔ سلطان نے اس لڑکے کو مخاطب کیا اور کہنے لگے، اپنی کہانی ہمیں شروع سے بتاؤ، آخر تم اس جنگل میں کیسے پہنچے اور یہ لڑکی تم تک کیسے آئی، اور تم نے اس کو اغوا کیوں کیا، اور وہ شیر تمہارے ساتھ کیوں ہوتے ہیں، بھلا یہ سب کیا ماجرا ہے؟ اس لڑکے نے ایک نظر سلطان کو دیکھا اور کہنے لگا، اگر میری محبت کا معاملہ نہ ہوتا تو میں کبھی بھی آپ کو یہ سچ نہیں بتاتا، نہ ہی اس دنیا والوں کے سامنے آتا، لیکن بات اب میری محبت کی آ گئی ہے، اس لیے مجھے حقیقت سے آپ کو آشکار کرنا پڑے گا۔ دراصل میری جب آنکھ کھلی تو میں نے اپنے ارد گرد شیروں کو ہی دیکھا تھا، مجھے پیدا ہوتے ہی کسی نے جنگل میں پھینک دیا تھا، اور وہ شیرنی یہ سمجھ کر کہ اس نے مجھے جنم دیا ہے، اس نے اس روز 4 شیروں کے بچوں کو جنم دیا تھا، اور اس وقت ہی مجھے بھی وہاں کوئی چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اس شیرنی نے میری کفالت ایک ماں کی طرح کی تھی۔ میں جیسے جیسے پروان چڑھتا گیا مجھ میں تمام خاصیت ان شیروں والی ہی آ گئی، لیکن ایک اتفاق کی بات تھی کہ مجھے بولنا آتا تھا، میں ان سے ان کی زبان میں ہی بات کر لیا کرتا تھا اور اپنی عام انسانوں کی زبان بھی بول لیا کرتا تھا۔ میں بعض اوقات حیران ہوتا کہ اگر یہ سب ہی میرا پورا خاندان ہے تو میں ان کے جیسا کیوں نہیں ہوں۔ لیکن ایک روز مجھ پر تمام حقیقت کھل گئی۔ جب میں 12 سال کا ہوا تو ایک عورت ایک آدمی کے ساتھ جنگل میں آئی تھی اور روتے ہوئے عمر کر کے ایک لڑکے کو پکار رہی تھی۔ میں حیران ہوا اور چھپ کر وہ منظر دیکھنے لگا۔ وہ عورت روتے ہوئے اس آدمی سے کہنے لگی، اگر تم اس روز میری بات مان جاتے تو ہم دونوں ایک مضبوط رشتے میں بن جاتے، اس طرح سے ہمارے بچے کو گناہ کا نام نہیں دیا جاتا، لیکن تم نے میری ایک بات نہیں سنی اور اس روز میرے بچے کو مجھ سے چھین لیا، یہاں پھینک آئے۔ جبکہ یہ بات سن کر میں اس پر ہی سمجھ گیا تھا کہ میں انسانوں کی پیداوار ہوں، ان لوگوں نے مجھے گند سمجھ کر پھینک دیا تھا۔ اس پل ہی مجھے انسانی مخلوق سے نفرت ہو گئی تھی، میں نے جا کر انہیں مارنا چاہا تھا، لیکن میرا دل کانپ اٹھا تھا، وہ لوگ میرے ماں باپ تھے، میں چاہ کر بھی ان پر ہاتھ نہیں اٹھا پایا تھا اور اپنے گھر چلا گیا۔ میں نے اپنے آس پاس موجود ان شیر، شیرنی اور ان 4 شیر کے بچوں کو ہی اپنا پورا خاندان مان لیا تھا۔ میں ان کے ساتھ رہ کر ان کی طرح کی ہر خاصیت کو اپنا چکا تھا۔ ویسے تو میری زندگی بہت ہی اداس رہتی تھی، میں ان شیروں کے ساتھ تو خوش تھا، لیکن میرے دل میں بھی یہ کہیں نہ کہیں یہ جذبات تھے کہ میرا بھی ایک خاندان ہوتا جس کے ساتھ میں خوشحال زندگی بسر کرتا، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ ایک روز میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت
और उसकी बेटी हमारे जंगल में आकर लकड़ियां ढूंढ रही है। मेरे भाइयों यानी मेरे शेरों को इंसानी गोश्त की खुशबू आ गई थी। वो उनको चीर फाड़ करने के लिए जा रहे थे, लेकिन जैसे ही मैंने उस लड़की को देखा तो मेरे दिल की दुनिया बदल गई थी। मेरी बेरौनक जिंदगी में रौनक सी भर गई थी। मेरी आंखें चमक उठी थी। मैंने इतना कमाल हुस्न कभी नहीं देखा था। मैंने उन सबको मना कर दिया और उनसे कहा कि इसके साथ कोई कुछ नहीं करेगा। मैं धीरे धीरे उस लड़की के करीब होने की कोशिश करने लगा। मैं बहाने बहाने से जंगल में उसके सामने जाता था, लेकिन वो अपनी माँ के खौफ से कभी कुछ नहीं कहती थी। जबकि इसकी माँ को इस बात का एहसास हो गया था कि हम उन पर नजर रखे हुए हैं, तो इसकी माँ इसे घर ही छोड़कर आने लगी। मेरे लिए ये बात बहुत ही खुशी की थी। मैं छुप छुप कर उसके घर जाने लगा और उसके साथ वक्त गुजारने लगा। मैंने कुछ रोज बाद ही अपने दिल का हाल इसके सामने बयान कर दिया था। शायद यह भी मोहब्बत की तरसी हुई थी। इसकी माँ ने भी इसे 7 पर्दों में छुपा कर रखा था, इसलिए आज तक इसके करीब कोई दूसरा मर्द आया ही नहीं। इसने मुझे सच्चे दिल से कबूल कर लिया और हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। लेकिन उस रोज इसकी माँ ने आकर हम दोनों को एक दूसरे के करीब देख लिया और वो हत्ते से उखड़ गई। उसने मुझे वहां से निकाल दिया। मैं जंगल आ चुका था, लेकिन मेरा दिमाग बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था कि मैंने क्या करना है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। 2 दिन ऐसे ही गुजर गए थे। ना मेरी इससे मुलाकात हुई थी, ना ही ये जंगल आई थी। थक हार कर मैं अपने एक शेर के साथ इसके घर पहुंच गया था। मेरा इरादा तो सिर्फ और सिर्फ अपनी मोहब्बत से मुलाकात का था, लेकिन जब इसकी माँ ने मुझसे बदतमीजी शुरू की और मुझे धक्के मारकर निकालना चाहा तो मेरा दिमाग यकदम ही घूम गया था। मैंने इसकी माँ को धक्का दिया और इसे अपने साथ लेकर मस्जिद की जानिब रवाना हो गया। उस गांव की सबसे आखिरी मस्जिद में मैंने इसके साथ निकाह किया और अपने हमरा इसे जंगल ले गया। मेरा घर खानदान वहीं पर है, इसीलिए मैं इसके साथ वहां जिंदगी गुजारने लगा। जब हम दोनों एक दूसरे के करीब गए और अपनी एक अज़दवाजी जिंदगी शुरू करनी चाहिए तो आप वहां पर आ गए और आपने हमें गलत हरकत अंजाम देते हुए देख लिया। आप समझ गए कि हम दोनों बिना मजबूत रिश्ते के एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। लेकिन सुल्तान मुअज़्ज़म, भले मैं जांगली हूँ, लेकिन मुझे इतना जरूर इल्म है कि इंसान किस तरह की जिंदगी गुजारते हैं। हम दोनों एक बहुत मजबूत रिश्ते में बन चुके हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हम दोनों को एक साथ खुश रहने दिया जाए और मुझसे और मेरी बीवी से कोई सरोकार नहीं रखा जाए। सुल्तान ने सुना तो काफी बेयकीन लहजे में बोले, तुम्हारी कहानी बहुत ही दिलचस्प है, यकीन मानो हमने आज से पहले ऐसा कभी नहीं सुना। अल्लाह तुम्हें हिम्मत और हौसला दे। और रही बात इस लड़की की, तो हम तुमसे वादा करते हैं कि हम इसकी अम्मा को समझाएंगे। तुम्हारे लिए भी यही बेहतर है कि इसकी अम्मा का ख्याल रखो, क्योंकि वो एक बेवा औरत है। जबकि वो लड़का सुनते ही बोला था, अगर इसकी माँ राजी हो जाती है तो मैं शहर में ही रहना शुरू कर दूंगा। बस कभी कभी जाकर अपने दोस्तों से मुलाकात कर लिया करूंगा। जबकि सुल्तान ने उसको यही करने की ताकीद की थी और उसे बाइज्जत बरी कर दिया था। जबकि दरबार से निकलते हुए तमाम लोगों के चेहरे पर ही मुस्कुराहट थी, क्योंकि सुल्तान ने बहुत ही खूबसूरत फैसला लिया था मोहब्बत को एक करके। प्यारे व्यूअर्स, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल राजा रियल स्टोरी को सब्सक्राइब करें। साथ लगे बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की प्यारी वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।